कुफ्फार और मुशरिकीन बुत परस्त लोगों के ताल्लुक से नाजिल हुई। खवारिज ने उन आयतों को अल्लाह के नेक बंदों पर फिट किया। आप भी इसी तरह उन हदीसों को जो कुफ्फार और मुशरिकीन के ताल्लुक से है। Wake up to reality. ये है वो चोर रास्ता आवाम के लिए खोला गया। जब भी कोई कुरान की आयत या हदीस अपने अकीदे और अमल के खिलाफ नजर आए तो उसका रद्द कर दो, ये कहकर ये बुतों वाली आयतें हैं, ये काफिरों वाली आयतें हैं, ये बुतों वाली हदीसें हैं, ये काफिरों वाली हदीसें हैं। अगर काफिरों वाली आयत है यानी वो आयतें जिसमें मुराद कुफार हो यानी काफिर हो, उसको मोमिनों पर चस्पा करना ये खवारिज लोगों का काम है, तो फिर माज़अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या हुक्म लगाओगे? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद वो आयत जिससे मुराद काफिर थे मोमिनों पर चस्पा किया। दलील सही अल बुखारी हदीस नंबर 1127। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ी अल्लाह अन्हु को तहज्जुद की नमाज के लिए उठाया तो अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा, हमारी रूहें तो अल्लाह के यहाँ कब्ज हैं, वो जब चाहे उठा लेगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलट गए और अपनी रान पर हाथ मारते हुए सूरह कहफ आयत नंबर 54 की तिलावत की और फरमाया, लेकिन इंसान सबसे ज्यादा झगड़ालू है। ये इंसान कौन है जो झगड़ालू है? अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरह कहफ आयत नंबर 56 में इसकी वजाहत करता है, और जिन लोगों ने कुफ्र अपना लिया है वो बातिल का सहारा लेकर झगड़ा करते हैं। इस आयत से वजाहत हुई कि ये आयत काफिरों के बारे में थी, उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिन पर चस्पा किया। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु इस आयत की तफसीर में फरमाते हैं, इससे मुराद नजर बिन अल हारिस है और उसका कुरान में झगड़ा करना। दलील तफसीर बगवी और इमाम बगवी इसकी वजाहत करते हैं और कहा गया है कि इस आयत से मुराद काफिर हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया वो लोग जो कुफ्र करते हैं बातिल दलाइल के साथ झगड़ा करते हैं। सूरह कहफ आयत नंबर 56। दूसरी दलील नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुतों वाली आयत मोमिनों पर चस्पा की। दलील जामी तिर्मिज़ी हदीस नंबर 2180। जब सहाबा इकराम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा किया कि उनके लिए भी एक जात अनवात मुकर्रर फरमा दीजिए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाह, ये तो वही बात है जो बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से कही थी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत की सूरह अराफ आयत नंबर 138, हमारे लिए भी एक माबूद बना दीजिए जैसा कि उनके लिए है। उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम जरूर उन्हीं लोगों की राहों पर चलोगे जो तुमसे पहले थे। इस हदीस से हमको पता चला सहाबा ने शिर्क का इरादा नहीं किया था, उन्होंने बस गलती से मुशरिकों जैसा काम मांग लिया था, यानी ऐसे दरख्त की दरख्वास्त जहाँ हथियार लटकाए जाते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें रोक दिया और बनी इसराइल की गलती याद दिलाई ताकि वो समझ लें मुसलमानों को काफिरों के रसूमात और उनकी इबादत के तरीकों की नकल नहीं करनी चाहिए। यहाँ से आपको पता चला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुतों वाली आयत मोमिनों पर चस्पा की। तीसरी दलील वो आयत जो मुशरिकों के बारे में नाजिल हुई थी मगर असल में मुराद मोमिन थे। दलील तफसीर इब्ने अबी हातिम। ईसा बिन अब्दुर रहमान कहते हैं, मैंने शाबी से इस आयत के बारे में पूछा, सूरह अनाम आयत नंबर 121, अगर तुम उनका कहना मानो तो यकीनन तुम मुशरिक हो जाओगे। मैंने कहा, खवारिज का दावा है कि ये आयत उमरा यानी हुक्मरानों के बारे में नाजिल हुई है। शाबी ने जवाब दिया, उन्होंने झूठ बोला, ये आयत मुशरिकीन के बारे में नाजिल हुई थी। वो मुशरिकीन साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ा करते थे और कहते थे जो चीज अल्लाह ने मार दी यानी वो जानवर खुद मर जाए तो उसमें से तुम नहीं खाते, लेकिन जिस जानवर को तुम खुद ज़िबा करते हो यानी तुम खुद मारते हो उसमें से तुम खा लेते हो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जवाब में आयत नाजिल फरमाई सूरह अनाम आयत नंबर 121, और जो जानवर ज़िबा करते वक्त अल्लाह का नाम ना लिया जाए उसे ना खाओ, वो खुला फिस्क है। और आगे फरमाया यकीनन तुम मुशरिक हो जाओगे। सूरह अनाम आयत नंबर 121। शाबी ने तफसीर में कहा, अगर तुम मैतता यानी मुर्दार खाओ और उनका कहना मानो तो तुम जरूर मुशरिक हो जाओगे। इस दलील से भी आपको पता चला मुशरिकों वाली आयत मोमिनों पर चस्पा की जा रही है। क्या आप यहाँ पर भी खवारिज का फतवा लगाओगे? हरगिज नहीं। ऐसी कई मिसालें आपको कुरान और सही हदीस में मिल जाएगी मगर इसको नजरअंदाज किया जा रहा है। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का खवारिज के मुतालिक जो फतवा था उसका असल माना और उसका असल मफहूम जानते हैं। सही अल बुखारी हदीस नंबर 6930। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाया, खवारिज बदतरीन मखलूक हैं, वो नाजिल आयत जिसमें कुफार हो उसको मोमिनों पर चस्पा करते हैं। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने
خوارج کا رد اس لیے کیا تھا کیونکہ انہوں نے قرآن کی ساری آیت نہیں، کچھ یا چند آیتوں کو ان کے اصل مقام سے ہٹا کر غلط جگہ پر لاگو کر دیا تھا۔ خوارج کا مقصد یہ تھا کہ امیر المومنین علی رضی اللہ عنہ کو ہی کافر قرار دیں، کیونکہ علی رضی اللہ عنہ نے ان کی بات نہیں مانی کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ اور اہل شام یعنی معاویہ رضی اللہ عنہ جو کہ مسلمان ہی تھے، ان کے ساتھ جنگ جمل اور جنگ صفین میں کافروں جیسا برتاؤ کیا جائے، جیسے ان کی عورتوں کو غنیمت بنانے پہ راضی نہ ہونا اور ان کے مال لوٹنے پہ راضی نہ ہونا وغیرہ وغیرہ۔ تو خوارج ان کے خلاف وہ آیت پڑھتے تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مشرکین سے جنگ کے احکام میں نازل ہوئی تھی، اور صحابہ نے خوارج کا رد یہ کہہ کر نہیں کیا کہ یہ بتوں والی آیتیں ہیں لہٰذا ان کو نہیں مانتے، بلکہ ان کا رد کیا دوسرے دلائل سے۔ دلیل مستدرک للحاکم حدیث نمبر 2656، ابن عباس رضی اللہ عنہ نے خوارج لوگوں سے جنگ کے احکامات میں جب دو مسلمان آپس میں بھیڑ جائیں تو ایک مسلمان گروہ دوسرے مسلمان گروہ پر کس طرح برتاؤ کرے اس پر مناظرہ کیا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے خوارج لوگوں سے سوال کیا، بتاؤ تم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی اور داماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی علی رضی اللہ عنہ اور مہاجرین و انصار پر اعتراض کس چیز کا کرتے ہو؟ تو خوارج نے کہا ہمارا ان پر 3 اعتراض ہے۔ تو ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا بتاؤ۔ خوارج لوگوں نے پہلا اعتراض کیا، علی رضی اللہ عنہ نے حکم الہی میں آدمی کو حاکم بنایا جبکہ اللہ نے فرمایا حکم صرف اللہ کا ہے، سورہ انعام آیت نمبر 57۔ دوسرا اعتراض، علی رضی اللہ عنہ نے لڑائی تو کی مگر نہ غنیمت لی اور نہ قیدیوں کو گھیرا، اگر وہ یعنی عائشہ رضی اللہ عنہ اور معاویہ رضی اللہ عنہ کفار تھے تو غنیمت حلال تھی، اگر وہ مومن تھے تو ان سے لڑائی جائز نہیں تھی۔ تیسرا اعتراض، علی رضی اللہ عنہ نے اپنے آپ کو امیر المومنین لکھنا چھوڑ دیا تو کیا وہ امیر الکافرین ہو گئے؟ تو ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا اور کوئی بات؟ بولے یہ کافی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا اگر میں قرآن اور سنت سے جواب دوں تو تم مان لو گے؟ خوارج لوگوں نے کہا ہاں۔ پہلے اعتراض کا جواب، حاکم بنانے والی بات، اللہ نے فرمایا سورہ المائدہ آیت نمبر 95، 2 عادل آدمی حکم کریں یعنی ایک خرگوش کے قتل پر بھی آدمی کو فیصلہ کرنے کا حکم ہے۔ دوسری آیت، اور طلاق والے جھگڑے میں دونوں خاندانوں سے حاکم بھیجو، سورہ نساء آیت نمبر 35، جب ضرورت ہو تو آدمی کو حاکم بنانا سنت ہے۔ خوارجوں نے کہا ہاں یہ بات تو ثابت ہے۔ دوسرے اعتراض کا جواب، غنیمت نہ لینا۔ عباس رضی اللہ عنہ نے خوارج لوگوں سے سوال کیا اگر عائشہ رضی اللہ عنہ جنگ میں گرفتار ہوتی تو کیا تم ان کو اپنی ماں کہنا چھوڑ دیتے؟ اگر ماں ہونے کے باوجود ان کو قید کر لیتے ہو یہ کفر ہے، اگر کہتے ہو وہ ہماری ماں نہیں یہ بھی کفر ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ احزاب آیت نمبر 6 میں فرمایا رسول کی بیویاں مومنین کی مائیں ہیں۔ پھر ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا تم خوارج لوگ دونوں ہی راستوں میں گمراہی پہ ہو۔ تو خوارج لوگوں نے کہا ہاں یہ بات تو ثابت ہوئی۔ تیسرے اعتراض کا جواب، لقب یا ٹائٹل چھوڑنا۔ حدیبیہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رسول اللہ مٹا کر صرف محمد ابن عبداللہ لکھوا دیا، صحیح البخاری حدیث نمبر 2699۔ کیا نعوذ باللہ اس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رسول ہونا چھوڑ دیا تھا؟ تو اس پر خوارج لوگ سر جھکا کر رہ گئے۔ تو ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا 6000 میں سے 2000 خوارجوں نے توبہ کر لی اور باقی گمراہی پر لڑ کر ہلاک ہو گئے۔ اس روایت سے آپ کو پتا چلا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے خوارج لوگوں کی پیش کردہ آیتوں کا رد اس طرح نہیں کیا کہ یہ کفاروں والی آیتیں لہذا اسے رد کر دیا جائے، نہیں بلکہ اپنا ایمان بھی بتایا اس آیتوں پر۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی مسلمان مشرکین یا اہل کتاب کا کوئی عمل کرے تو اس پر وہ آیت نہ پڑھی جا سکے جو ان پر نازل ہوئی تھی۔ مثال کے طور پر اگر کوئی مسلمان عورتوں کا حصہ یعنی میراث کھا جائے اور جب اس پر انکار کیا جائے تو دلیل مانگے تو ہم کہیں گے سورہ فجر آیت نمبر 19 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے اور میراث کا مال سمیٹ کر کھا جاتے ہو، تو کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تو مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی تھی اس لیے اس سے دلیل لینا خوارجیت ہے؟ ظاہر ہے نہیں۔ اسی طرح اگر کوئی مسلمان اپنی بیٹی کو غریبی کے ڈر سے مار دے اور اسے اللہ کے فرمان سے روکا جائے، سورہ تکویر آیت نمبر 8 اور 9، اللہ سبحانہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اور جس بچی کو زندہ قبر میں گاڑ دیا گیا تھا جب اس سے پوچھا جائے گا کہ اسے کس جرم میں قتل کیا گیا اس کا کیا جواب دو گے آپ؟ قدامہ اپنی کتاب المغنی میں فرماتے ہیں ہم لفظ کے عموم سے دلیل لیتے ہیں، سبب کے خصوص کی طرف دیکھے بغیر۔